सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। उम्मीद दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको शाद और आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो आपने एंड तक लाजमी देखनी है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी तस्बीह बताने वाली हूँ जो आप मिट्टी को भी हाथ लगाएंगे तो वो सोना बन जाएगी, और आपको ये तस्बीह जो है ना वो मुस्तजाबुद दावत बना देगी। मतलब आपकी हर दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में इंशाअल्लाह ज़रूर कबूल होगी, क्योंकि ये हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बताया हुआ वजीफ़ा है, उनका बताया हुआ अमल है। तो बस इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, फिर आपको ये अमल पता चल जाएगा। आज सबसे पहले जो हम बात करने वाले हैं ना वो जनाब रबीउल अव्वल के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि ये बाबरकत महीना हमारे प्यारे नबी, हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना विलादत का महीना शुरू होने वाला है। तो इस महीने में आपको पता है कि हमारी तो खुशी जो है ना वो डबल हो जाती है। हमारे लिए तीसरी ईद होती है, जहाँ पे हम दो बड़ी ईदें मनाते हैं, तो हम इस तीसरी ईद को भी बहुत ही जोश व खरोश के साथ मनाते हैं। लेकिन जहाँ हमें इस ईद को मनाना होता है, जहाँ हमें इस ईद की खुशी होती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी होती है, वहाँ हमें ये भी कोशिश करनी चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को हम फॉलो करें, जितना हो सके उनके अहकामात को हम फॉलो करें और उनकी अताअत करें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में ही अल्लाह ताला की अताअत है। तो इस महीने में जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि वो मामलात करने की कोशिश करें, ऐसी नीयतें करने की कोशिश करें कि हम अगला पूरा साल जो है ना वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में हम वो तमाम आमाल करेंगे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थे या पसंद हैं। ठीक है जनाब। तो इसके अलावा आप दुरूद पाक की बहुत ज़्यादा कसरत करें इस बाबरकत महीने में, बल्कि अभी से ही स्टार्ट करते हैं हम दुरूद पाक पढ़ना। और 12 रबीउल अव्वल तक वैसे तो ठीक है, लेकिन आप चाहें तो रबीउल अव्वल का पूरा महीना आप दुरूद पाक पढ़ें और आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदियतन तोहफ़तन पेश कर दें, क्योंकि दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सुनते हैं। तो दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप ये बहुत सारे लोगों को होता है कि सिर्फ दुरूद इब्राहिमी, आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, क्योंकि दुरूद इब्राहिमी काफ़ी लंबा हो जाता है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हमें शॉर्ट फॉर्म दे दें कोई, तो उसमें आप कोई भी पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक दुरूद पाक है, सल्लल्लाहु अलैहि या मुहम्मद एक दुरूद पाक है। इसके अलावा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद एक दुरूद पाक है। इसके अलावा सल्लल्लाहु अला मुहम्मद एक दुरूद पाक है। इसके अलावा दुरूद इब्राहिमी है, दुरूद खिज़री है, इसके अलावा दुरूद तुनजीना है, दुरूद ताज है। मतलब जो भी दुरूद पाक आपको अच्छा लगता है, जो आपको लगता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकते हैं, आप वो दुरूद पाक पढ़ें। और उसके बाद जब आप दुरूद पाक पढ़ लें, मैं तो डेली बेसिस पे एक छोटा दुरूद पाक पढ़ती हूँ, दुरूद खिज़री, और मैं रोज़ाना 1000 टाइम्स उसको पढ़ती हूँ। कोशिश आप भी करें कि डेली कम से कम 1000 बार दुरूद पाक पढ़ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया पेश करें, उनको मतलब हदियतन तोहफ़तन उनकी बारगाह में पेश करें। और क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद पाक को खुद सुनते हैं, तो उसके बाद आप जो भी दुआ मांगें इंशाअल्लाह वो ज़रूर कबूल होगी आपकी। ये भी एक शर्तिया बात है। तो ये इस महीने की मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा अहम इबादत जो है ना रबीउल अव्वल की, वो यही है कि दुरूद पाक जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप तोहफ़तन पेश कर सकते हैं। इससे बेहतर तोहफ़ा एज अ उम्मत हम कोई भी नहीं दे सकते। एक तो दुरूद पाक, दूसरा हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करने की हत्तल इम्कान कोशिश करें। उसके बाद जनाब आज मैंने एक और चीज़ भी आपको बतानी थी कि किस तरह आप किसी भी वजीफ़े की जो तासीर है, जो असर है, उसको इन्हेंस कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं जो हूँ वो ख़ुद भी बैत हुई हूँ, मेरे अपने मुर्शिद भी हैं। तो इसके अलावा मैं ख़ुद भी सूफ़ीज़म पे और जो सिलसिले हैं तमाम हमारे जो औलिया इकराम के चल के आ रहे होते हैं, जनाब गौसुल आज़म दस्तगीर से लेके अब तक जो तमाम सलासिल हैं, मैं उन सब पे बहुत ज़्यादा यकीन रखती हूँ कि सारे सलासिल जो हैं ये अल्लाह ताला के साथ मतलब औलिया कराम का जो है ना अल्लाह ताला से ताल्लुक़ है, उसको मैं तो मानती हूँ। तो इस वजह से मैं उनके जो तमाम तरीक़ेकार हैं या उनकी जो तमाम अज़कार हैं, इबादत हैं, वो मैं काफ़ी शौक़ से पढ़ती भी हूँ और मैं सुनती भी हूँ। उनके वाक़यात सुनना, उनके जो है ना कमालात सुनना, उनके मोजज़ात को पढ़ना मुझे बड़ा अच्छा लगता है। तो इस वजह से मैं उनको फॉलो भी करती हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी जब मुझे मिलती हैं तो फिर मैं उनको आपके साथ शेयर करना पसंद करती हूँ। तो मैं आपको बताना ये चाह रही थी कि एक जो है ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसके 19 जो है ना हरूफ हैं। तो मैं बिस्मिल्लाह की पहले भी काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बना चुकी हूँ। बिस्मिल्लाह की तो कमालात ही अलग हैं। कहा जाता है कि बिस्मिल्लाह का जो पहला बे का नुक्ता है ना, उसी की अगर आप हकीकत जान लें तो आप पूरी कायनात को जान लेते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं। तो इस वजह से हम तो वो भी नहीं जानते। लेकिन बिस्मिल्लाह अगर 19 बार किसी भी वजीफ़े से पहले पढ़ ली जाए
ظاہر ہے ہم نے جب بھی کوئی وظیفہ شروع کرنا ہے نا تو اس سے پہلے ہم نے بسم اللہ تو پڑھنی پڑھنی ہے. تو اس وجہ سے اگر 19 بار کوئی بھی وظیفہ شروع کرنے سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتے ہیں تو ایک تو اس سے رجت نہیں ہوتی آپ کو، دوسرا اس وظیفے کے جو اثرات ہیں نا وہ ڈبل ہو جاتے ہیں، اور اس سے آپ کو فوری طور پہ جو ہے نا وہ اس کی تاثیر ملتی ہے، اس کا اثر ملتا ہے، آپ جو بھی اس کا نتیجہ چاہتے ہیں وہ آپ کو فوراً ملتا ہے. تو اس وجہ سے آپ کوئی بھی وظیفہ کر رہے ہوں یا سٹارٹ کرنے والے ہوں تو کوشش یہ کریں کہ اس کو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم 19 بار پڑھ کے تو سٹارٹ کیا کریں. ٹھیک ہے، اب جناب بات کر لیتے ہیں آج کے وظیفے کے بارے میں. یہ بھی بکری کا ہی وظیفہ ہے، اور یہ ایک واقعہ انہوں نے بتایا تھا کہ کس طرح حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بندہ حاضر ہوا تو اس نے آپ کو کہا کہ مجھے کوئی ایسا کلمہ بتا دیں، مجھے کوئی ایسی تسبیح بتا دیں کہ میری محتاجی ختم ہو جائے، میری تنگ دستی ختم ہو جائے، میں مٹی کو ہاتھ لگاؤں تو وہ سونا بن جائے، جو ہے نا وقت کا بادشاہ بھی جو ہے نا وہ میری عزت کرے، میری تکریم کرے، لوگوں کے بیچ میں میری عزت ہو، میری زبان میں اثر پیدا ہو، میں جو دعا مانگوں قبول ہو. اور یہی میرا خیال ہے، ایک عام انسان ہونے کے ناطے، میں خاص لوگوں کی بات نہیں کر رہی، ایک عام انسان ہونے کے ناطے، ایک عام مسلمان ہونے کے ناطے ہم سب کی بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ ہماری جو دنیاوی ضروریات ہیں وہ بغیر کسی محنت کے، بغیر کسی مشکل کے ہمیں ملتی رہیں، ہماری مشکلات ضروریات جو ہے نا وہ پوری ہوتی رہیں. گھر چاہیے گھر مل جائے، اس کے علاوہ رزق کی تنگی ختم ہو جائے، پیسہ ملتا رہے، کھانا پینا ملتا رہے، اس کے علاوہ مطلب ہمارے پاس آسائشیں ہوں. یہ تو ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ایک عام انسان ہونے کے ناطے یہ سب تو ہماری ضروریات کا حصہ ہیں ہی. تو یہ بھی بکری کا ایک وظیفہ ہے جو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر اس بندے کو دیا، اور اس بندے کو آپ نے یہ تسبیح بتائی پڑھنے کے لیے جو میں آپ کے سامنے بتا رہی ہوں. اس کو آپ نے غور سے سننا ہے، میں اسکرین پہ بھی لگا دیتی ہوں. اس کو آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ یہ تسبیح پہلے آپ سن لیں کہ یہ ہے یا دائمو یا حیو یا فردو یا وطرو یا قدیمو یا احدو یا سمد صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. ٹھیک ہے، ایک دفعہ پھر تسبیح غور سے سن لیں. یا دائمو یا حیو یا فردو یا وطرو یا قدیمو یا احدو یا سمدو صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. ٹھیک ہے، اس تسبیح کو آپ نے ڈیلی 100 ٹائمز یا 101 ٹائمز آپ اس کو پڑھ لیں. یا کوئی بھی کام کرنے لگیں، کوئی بھی آپ اس طرح کا مطلب کسی کام کو جا رہے ہیں یا کوئی بھی کام شروع کرنے لگے ہیں تو پھر اس جو ہے نا اس کو ایک دفعہ آپ پڑھ لیا کریں، چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، ورنہ ڈیلی 101 ٹائمز اس کو آپ پڑھ لیا کریں. اول آخر درود پاک پڑھ لیں. اس طرح میں نے بسم اللہ کا آپ کو بتایا کہ 19 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں تو آپ کا جو بھی مسئلہ ہے وہ حل ہوگا، تنگ دستی ختم ہوگی، رزق میں برکت ہوگی. اور کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اگر آپ اس کو پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا کام ضرور ہو جائے گا. وہیں پہ بیٹھے بیٹھے، مطلب مجھے پورا واقعہ تو میں نہیں بتا سکتی، تو وہیں پہ بیٹھے بیٹھے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب وہ ایک بندہ گیا تو انہوں نے بولا کہ 11 لوگ اور لے کے آؤ. تو جب سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، جب آپ نے یہ سکھایا، یہ یاد کروایا، تو اس کے بعد ایک بندے نے وہیں بیٹھے بیٹھے، اس کے پاس مٹی کا ڈھیر تھا تو انہیں اس کے اوپر پڑا تو وہ سونے کا بن گیا تھا. تو یہ اتنی زیادہ تاثیر ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جب تک آپ کے دل میں کامل یقین نہ ہو، جب تک آپ کسی چیز کو پورے یقین کے ساتھ نہ کریں، توکل کے ساتھ نہ کریں، تو بے شک آپ اس میں اعظم ہی کیوں نہ پڑھ رہے ہوں، آپ کا کام نہیں ہوگا. کیونکہ آپ کو اس بات پہ توکل ہی نہیں ہے، آپ کے اندر شکوک و شبہات ہوں گے، آپ کے دل میں یہ ہوگا کہ پتہ نہیں ہوگا یا نہیں ہوگا، تو پھر کوئی بھی کام نہیں ہوتا. جب تک آپ پورے یقین سے کریں، آپ سوچ کے کریں کہ یہ کام ہو جائے گا، یہ ہو سکتا ہے، یہ کرنے والا جو ہے وہ میرا رب ہے اور ہر چیز پہ قادر ہے، اسے بس کن کہنا ہے اور ہو جانا ہے، تو پھر وہ کام واقعی میں ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے جب بھی کوئی وظیفہ کریں تو اس کو پورے یقین کے ساتھ کیا کریں، اور نماز کی پابندی ضرور کیا کریں. اور 19 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، جن کو رجت بہت جلدی ہو جاتی ہے یا بہت زیادہ ہوتی ہے تو کوئی بھی وظیفہ کرنے سے پہلے یہ ضرور کر لیا کریں. تو اس تسبیح کو آپ نے روزانہ 101 ٹائم پڑھنا ہے. اس کے علاوہ چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی بھی کام اگر آپ شروع کرنے والے ہیں اور کہیں جا رہے ہیں، باہر جا رہے ہیں، کوئی گھر دیکھنے جا رہے ہیں، گاڑی دیکھنے جا رہے ہیں، دکان کھولنے لگے ہیں، کاروبار سٹارٹ کرنے لگے ہیں، دکان کھولنے سے پہلے، پیسے گننے سے پہلے، پیسے رکھنے سے پہلے، تجوری کھولنے سے پہلے، تجوری بند کرتے وقت، کوئی بھی ایسا کام کرتے وقت آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے. شاپنگ پہ جا رہے ہیں، کہیں پہ بھی جا رہے ہیں، اس کو پڑھ لیں. انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ برکت بھی ہوگی، وسعت بھی ہوگی، اور آپ کا ہر کام جو ہے نا وہ خیر و عافیت سے ہوگا، بلکہ آپ کی عزت و تکریم بھی ہوگی. تو بس یہ میری آج کی ویڈیو تھی. آئی ہوپ آپ کو پسند آئی لائک کریں، کامنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو آگے بھی شیئر کر دیا کریں. میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.